अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पुकार और मैं हूं आपके साथ नीला ज़रका। आज मेरे साथ जो मुद्दई मौजूद हैं, इसमें ये कैसा बदनसीब बेटा है जिसने अपने माँ को अपनी नज़रों के सामने खून में लथपथ देखा और कुछ कर ना पाया। इसकी माँ को बेदर्दी से कत्ल किया गया कुल्हाड़ियों के वार से। उस उम्र रसीदा औरत का कसूर क्या था? ये शख्स जो मेरे सामने मौजूद है, इसकी बहन को मजरूब कर दिया गया। क्या कसूर था इन ख्वातीन का? इसे बेदर्दी से मारा गया, तशद्दुद किया गया। वो शख्स जो इनके घर में आके इस सब क़यामत सुगरा का मंजर बर्पा कर रहा था, वो कोई और नहीं, वो शख्स था जिसको इन्होंने अपनी बहन दे रखी थी, यानी इनका सो कॉल्ड बहनोई था। एक ऐसा रिश्ता जिस पर एतमाद किया जाए, जिससे अपने घर की इज्जत सौंपी जाए कि अब ये तुम्हारी इज्जत है, जिसे अपने घर के साथ जोड़ा जाए, उसके साथ एक रिश्ता बनाया जाए और वही फिर उस घर को मक्तलगाह बना दे। ऐसा क्यों हुआ? कोशिश करेंगे कि आपको वो हकाइक दिखा सकें, वो मुआशरे के नासूर दिखा सकें जिनकी वजह से ये मुआशरा अमन का गहवारा बनते बनते रह जाता है। मैं मुद्दइयों का रुख करूंगी और फिर आगे चलकर आपको दिल दहला देने वाले हकाइक दिखाऊंगी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। आपका जो नुकसान हुआ यकीनन बहुत बड़ा है। आपकी वालदा दुनिया में नहीं रही, आपकी बहन मजरूब है जी। जिसने ये सब किया वो आपका बहनोई है जी। मामला क्या था? सर मेरी बहन 20-25 साल से हमने शादी करके दी उसकी। अच्छा। जिस दिन की गई है उसके 5 बेटे 3 बेटियां हैं। अच्छा। एक बेटा शादीशुदा है, एक बेटी शादीशुदा है। यानी कि आपकी बहन भी उम्र रसीदा है इस वक्त? हाँ जी। ठीक है। उसका बेटा एक शादीशुदा है, एक बेटी भी शादीशुदा है। 3 बेटे जो हैं वो 4 बेटे उसके बगैर शादीशुदा, 2 बेटियां बगैर शादीशुदा। 8 बच्चे हैं उसके सर। 8 बच्चों के बावजूद वो 25 साल में इतना करता था कि बेहा। अच्छा, बर्दाश्त। आप लोगों ने कभी कहा नहीं, समझाया नहीं कि 12 साल मेरी बहन ने हमसे रिश्ता तोड़ दिया। क्यों? उसके लिए, अपने बच्चों के लिए। फिर मेरा कभी तो कभी उसको। क्या उसने कोई शर्त रखी थी कि अपने मायके से नहीं मिलना? नहीं, कोई शर्त थी। तो फिर क्यों तोड़ दिया? अपने बच्चों के लिए, फिर मेरा घर बस जाए। उसका शौहर पसंद नहीं करता था आप लोगों से मिलना उसको? जी जी। अच्छा। हाँ जी। फिर उसकी बेटे की शादी हुई, वो हमें राजीनामा फिर हुआ, हमें साथ ले गया, हमें सुलह हो गई, फिर आना जाना हो गया इस तरीके से। फिर सर हौसला रखें, हिम्मत से बात करें। मैं इस वक्त आपकी फीलिंग समझ सकती हूँ कि आपके लिए मुश्किल है अपने उस रिश्ते के लिए बात करना, लेकिन जरूरी है, इंसाफ के लिए जरूरी है। 1 महीने से हमारी बहन रुस के आ गई है। 25 सालों में पहली बार रूठ के आई है? पहले भी आई है। हाँ। आई है, फिर वापस चली जाती थी, आती थी फिर जाती। कितने अरसे बाद चली जाती थी? वो लेके जाता था वापस आके? हाँ, लेके जाता था। अच्छा, बाकी पंचायती तौर पे बिरादरी थी, सुलह जी जी। कितनी बार रूठ के पहले आ चुकी? मैं 1-2 बार आई है 25 सालों। हाँ जी। अभी 1 माह से आई हुई? अभी 1 माह से आई हुई थी। अच्छा। अपनी घरवाली पे और 2 बेटियों पे इतना शदीद जुल्म किया है। वो अपने बेटों के दूसरे जो बेटे हैं वो खुचा गया, अपनी माँ को भी, 2 बहनों को भी। आप लोगों के पास, यानी कि आप लोगों के भांजे भांजियां जो हाँ जी, हाँ जी, वो खुद छोड़ के गए? 2 बहनों को और माँ को। ठीक है। 3 बेटे उसके साथ थे, छोटे। अच्छा, वो साथ देते थे बाप का? साथ छोटे थे वैसे ही बाप के? हाँ, वैसे बाप के वो आने नहीं दिया उनको। ठीक है। 3 बेटे थे, छोटे थे। ठीक है। अब इस बार लड़ाई की वजह क्या थी? कोई लड़ाई की वजह, ये तशद्दुद की वजह से। क्या, किस वजह से किया? कोई घर में फाका था, कोई और शादी करना चाहता था आपका बहनोई? क्या मसला क्या था? ये समझ हमें नहीं आई। आपकी बहन ने भी कभी नहीं बताया? नहीं बताया। अच्छा। रोज मार पीट करता था, रोज बेटियों को बुरा भला कहता था, आज फलां के साथ, आज जब आप पंचायती तौर पर बैठते थे तो उस वक्त क्या वजह सामने आती थी कि वो ऐसा क्यों करता है? क्या नशा करता था आपका बहन? कुछ नहीं करता था। अच्छा, तो वजह क्या थी? कोई वजह नहीं, यही तो समझ नहीं आ रहा। तो ऐसे में आपने कभी सोचा नहीं कि हम अपनी बहन की अलहदगी ले लें उस शख्स से, क्योंकि वो इंसान के रूप में जानवर है? जानवर, इसी वजह से तो फिर वो परे पंचायत करके आया दूसरी बार। अब तो मेरी बहन ने साफ इनकार कर दिया, मैं मर जाऊंगी लेकिन इसके साथ नहीं जाऊंगी।
کیونکہ وہ جانتی تھی کہ وہ شخص اس کی نہ عزت کا تحفظ کر سکتا ہے نہ جان کا. نہ اپنی بیٹیوں کی عزت جو نہیں کرتا تھا، ان کو برا بھلا کہتا تھا. میں 9 بجے 8 بجے میں ناشتہ کیا. ناشتے کے بعد میں سامنے میرا یعنی کہ کام کرتا ہوں، ملازمت کرتا ہوں، نوکری ہے، مزدور بنا ہوں. گھر کے سامنے؟ ہاں گھر کے سامنے. مال ڈنگر کا فارم ہے. میں جا کے پھوسی گویا چکا تھا. جا کے میں فارم میں جا کے پیر رکھے، گھر میرے دھاڑ گھر لڑائی جھگڑے کے بعد آپ کو باہر سے آتا نظر نہیں آیا؟ میں تو ادھر تھا نا کام پہ. وہ میرے گھر والوں نے مجھے بلایا، میں شادی شدہ ہوں، میرے گھر والوں نے دیوار سے بلایا مجھے. لڑائی جھگڑا ہو رہا؟ ماں بہنوئی آ گیا ہے، اس کے ہاتھ میں کلاڑی ہے. اچھا. میں بھاگتا ہوا دیوار چھلانگ کے گیا. جب دیوار چھلانگ کے گیا تو میری ماں منجے پہ بیٹھی ہوئی تھی. وہ ادھر کھڑا تھا، ماں میری کا منہ ادھر تھا. وہ ادھر جا کے کھڑ گیا، اس کے ہاتھ میں دونوں ہاتھ سے کلاڑی. میرے جاتے ہوئے انہیں دھکا لگایا مجھ کو، میں پیچھے منجی پہ جا گرا. انہیں دونوں ہاتھوں سے سیدھی کلاڑی اس کے میری ماں کے سر. دوسری پھر میرے سامنے آپ کی والدہ کے سر پہ کلاڑی ماری؟ ہاں جی. میں استری کے پٹکا باندھا ہوا. آپ کی بچت ہو گئی؟ ہاں جی میرے بچت ہو گئی، تھوڑا زخم ہو گیا. یہ دیکھو ادھر بھی ہے اور ادھر بھی ہے. پھر میں نے اس کی کہاڑی پکڑ لی. اچھا. جے کہاڑی میں چھاڑتا، دوسری میرے مارتا. پھر دوبارہ اس دوران آپ کی والدہ زخمی ہو گئی، گر پڑی میرے سامنے ادھر ہی اور تڑپنے لگ. میں پھر جڑا دو ہاتھ سے کلاڑی نہیں چڑھی. اور آپ کی بہن کہاں تھی؟ میری بہن دوسرے میرے بھائی کے گھر تھی. اسے کب زخمی کیا؟ اسے تو 15-20 دن پہلے کیا. پہلے اسے زخمی کر کے کیا تھا؟ اچھا. اس کو مارا پیٹا وہ ادھر آ کے میرے بھائی بڑے کے. اچھا. ہاں جی. تو آپ کی والدہ سے ایسی کون سی رنجش تھی؟ چلو بیوی سے تو سمجھ آتی. بیوی یہی تو جھگڑا ہے، یہی تو بات سمجھ میں نہیں آتی. میرا ہمشیرہ جو میری بہن ہے، میرے بھائی کے دوسرے جگہ تھی، یعنی کہ 2 کلومیٹر کے. یعنی کہ وہ آپ کی والدہ کا تعاقب کر کے ہی آیا تھا، وہ آپ کی والدہ کو ہی مارنا چاہتا تھا. وہ ایسے ہی ہے سر. وہ میری جب میں گیا نا، میری ماں کے ساتھ برا بلا وہ کر رہا تھا، باتیں. اچھا. بری بلے باتیں کر رہا تھا. مجھ کو کہتا ہے پیچھے ہو جا. اس نے مجھ کو دھکا دیا، دوبارہ فوراً دونوں ہاتھوں سے اس کو. تو کیا علاقہ نہیں آیا آواز سن کے، شور شرابہ سن کے؟ صبح کا ٹائم تھا، ہر بندہ اپنے چولہے پہ تھا، کون آتا ٹھنڈ کے. کہتے ہیں کہ گاؤں دیہات میں تو کوئی آواز یا شور شرابہ ہو تو فوراً سب لوگ اکٹھے ہو. 10 منٹ بعد آیا جب ہم باہر جا کے لڑائی کرتے ہوئے باہر جا گئے سڑک پہ. میں آپ کا دکھ سمجھ سکتی ہوں اور آپ کے جو الفاظ کی ٹوٹ پھوٹ ہے میں سمجھ سکتی ہوں کہ آپ اس وقت خونی رشتے ہیں، آپ کے والدہ سر پہ آپ کے نہیں رہی، آپ کی بہن مظلوم ہے اور کرنے والا کوئی اور نہیں، وہ شخص ہے جس کے ہاتھ میں آپ لوگوں نے اپنی بہن کا ہاتھ یہ سوچ کے دیا تھا کہ یہ انسان ہے، ہماری بہن کا خیال رکھے گا. آپ تو رشتہ دار بھی ہیں، آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ بیوی کے ساتھ تو اس کی رنجش تھی، بیوی تو اپنے بھائی کے گھر تھی نا اس کی، یعنی کہ اپنے اس کے سالے کے گھر تھی. وہ ان کی والدہ کے لیے ساس کا تعاقب کر کے کیوں قتل کرنے آیا؟ ساس کیا ملوث تھی اس لڑائی جھگڑے میں یا اس کا الزام تھا کہ ان کی وجہ سے میرا گھر نہیں بستا؟ کیا معاملہ تھا؟ سر دیکھو نا 25 سال ہو گئے ہیں، اب جب تک وہ گئی ہے نا ادھر، اسے کبھی نہیں بتایا بھی ہم بھی اسے کوئی لڑائی شڑائی ہے، ساڑی جھگڑا ہے. وہ دڑ وٹ جاتی تھی کہ میں اپنے بچے بچانے ہیں. لیکن وجہ کیا ہے؟ یہ اگلی وجہ نہیں ہے ہم کو معلوم بھائی. سر ہم کیا کہہ سکتے، یہی بات ہے بس. اس دن آپ بھی گاؤں میں موجود تھے؟ جی. آپ نے کیا دیکھا موقع پہ؟ وہ اس وقت جب آپ پہنچے تو ان کی والدہ اس وقت ابھی سانسیں لے رہی تھی؟ نہیں سر. کوئی اسٹیٹمنٹ دیا آپ لوگوں نہیں کو سر. نہیں. ختم. اللہ آپ لوگوں کو صبر دے جی. آپ لوگوں کے اپنے رشتے ہیں اور خونی رشتے ہیں. آپ کا درد میں اس وقت کہوں کہ میں لفظوں میں بیان کروں گی تو یہ مشکل ہے، کیونکہ آپ اولاد ہیں اور ماں کے بہت قریب. میرا خانہ کعبہ تھا، ایک میری ماں، ایک میں، ایک میری گھر والی. میں بھی کام پہ نکل جاتا تھا، میری گھر والی بھی کام پٹھے پٹھے لین، کدی کدھر کدی کدھر.
बच्चों के लिए घरों में काम करती थी। माँ मेरी 2 बेटियां मेरी यहाँ छोटियाँ, एक 3 साल की एक 5 साल, 2 बेटियां मेरी यहाँ वो स्कूल जाती थी। और 2 बेटियों जो छोटी हैं उनके साथ सारा दिन खेल कूद, उनको ठंड की वजह से नीचे नहीं आने देती, मंजे पे बिठा के रखती बिस्तर पे। और कहते हैं वालिदैन किसी भी उम्र में हो तो वो घर में एक आसरा, एक सहारा होता मेरी है। जन्नत थी, मेरी जन्नत थी, हिम्मत होती सब है कुछ माँ बाप मेरा, के जिंदा रहने से। मैं हूँ या नहीं हूँ, मेरे लिए कोई परेशानी नहीं होती। और अब आपकी हिम्मत टूट गई। मेरी हिम्मत, सब कुछ मेरा टूट गया, सब कुछ मेरी माँ थी। क्या चाहते हैं आप इंसाफ में? इंसाफ में आपकी मैं बहन का वो शौहर है, आपकी बहन आप पे प्रेशर डाले किसी वक्त उसे माफ कर दें तो क्या कर देंगे? नहीं, कभी नहीं। मैं अपनी इसकी वजह से अपनी माँ को 2 बजे का लेके गया हूँ, रात को 8:30-9 बजे इतनी धुंध थी कि गाड़ी के आगे कुछ नहीं सी नजर आती। राती 9:30 बजे मैं आया हूँ वापस अपनी माँ को लेके पोस्टमार्टम करा के। क्या ख्याल है मैं उसको माफ कर दूँ? बिल्कुल, आपके जज्बात मैं समझ सकती हूँ। अल्लाह आपको सब्र जमील दे, उसको सख्त से सख्त सजा दी जाए। बिल्कुल, मैं अदालत के आगे अपील भी करूंगी कि जो भी आपका मुतालिबा है कानून के तकाजे पूरे करते हुए उसको पूरा किया जाए। वालिदैन साहिबा होते हैं, माँ बाप में से कोई एक ना रहे और अगर एक भी बाकी रह जाए तो वो दूसरे की कमी को उस हद तक तो पूरा नहीं कर सकते, लेकिन एक कोशिश होती है। और औलाद को भी एक आसरा रहता है कि घर में चाहे बिस्तर पर भी बैठे हैं, चल फिर नहीं भी सकते, ज़ईफ हैं, उम्र रसीदा हो जाए, कुछ भी न करे, सामने बैठे रहे। एक हिम्मत रहती है कि माँ बाप हैं, घर भरा लगता है। लेकिन एक ऐसा बेटा जिसके सामने उसकी वालदा को बेदर्दी से कत्ल किया गया बगैर किसी कसूर के, क्या कसूर ये था कि उस उम्र रसीदा औरत ने अपनी बेटी उस दरिंदा नुमा इंसान को दे रखी थी कि वो उसका घर बसा रही थी, उसकी औलाद को पाल रही थी? क्या ये कसूर था? सवालात जन्म लेते हैं जब इंसानियत सूज वाक़े होते हैं। इन सवालात के जवाबात अक्सर पुलिस फाइंडिंग में सामने आते हैं। हक़ाइक़ क्या है, आइए आपको दिखाते हैं। पुलिस इंटेरोगेशन में फैक्ट सामने कैसे आए और क्या है वो हकीकत जिसकी बुनियाद पर यह क़यामत सुग़रा का मंजर ढाया गया। इंचार्ज होमिसाइड हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानते हैं। महर परवेज़ साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आप मौके पे गए, आपकी टीम गई, फ्रेंसिक टीमें गई, आपने कॉर्डन ऑफ करके सारा उस वक्त वाक़या देखा और फिर लोगों से इंटेरोगेट भी किया। एक उम्र रसीदा औरत की क्या दुश्मनी हो सकती है ऐसे शख्स से जो 25 साल पहले उसकी बेटी को बया के ले गया है और अब आकर अपनी सास को कत्ल कर रहा है? आपने इस सारे मामले में क्या हकीकत सामने देखी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 17/1/24 का वाक़या, सुबह तकरीबन 9 बजे इतला मिली हमें कि 209 WB चक है, थाना टिब्बा सुल्तानपुर का, कि उधर एक औरत कत्ल हो गई है। मैं भी मौके पे पहुंच गया अपनी टीम को हमरा लेके। राणा नदीम इकबाल साहब, DSP बेलसी, ये भी मौके पर पहुंच गए हैं। हमारे SP साहब इन्वेस्टिगेशन है, फारूक कमियाना साहब, वो भी मौके पर आ गए हैं। और फरांजिक की टीम मुल्तान से हमने वो भी बुलवा ली थी। उधर मुलाजा मौका किया, सारा देखा है, इनके हालात देखे हैं। तो वहीं जाके पता चला कि बदकिस्मत जो मर्डर हो गई थी भाई, उसके अपने ही दामाद उसने कत्ल किया है। उसमें कोई ख़ास रीज़न तो थे ही नहीं, सिर्फ एक वो साइकी था जो कातिल था, दूसरा शक व शुबात रखता था कि जो मेरी बीवी रूठ के बैठी है। मेडिकली प्रूव्ड है कि वो साइको पेशेंट है? नहीं, वैसे नहीं, मैं नहीं कह रहा, जो उधर के लोग कह रहे थे कि वो साइकी इसलिए है कि अपने बच्चों पे तशद्दुद करना, बिला वजह बीवी पे तशद्दुद करना, इस वजह से लोग उधर बता रहे थे कि वो साइकी है। लेकिन मेडिकली वो फिट है? नहीं, मेडिकली वो बिल्कुल ठीक है। हाँ, वो साइकोलॉजिकल कोई इफेक्ट ऐसा नहीं है कि डिप्रेशन या कोई चीज़ हम इसको प्ली ना ले जाए मुल्ज़िम में, इसलिए इस तमाम सवाल नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल ठीक है। वो ठीक है। एक शक व शुबात होते हैं ना, जब बंदा शक में पड़ जाए तो फिर वो ठीक नहीं हो सकता। तो 1 माह से उसकी बीवी रूठ के बैठी थी और शादी को 25 साल हो चुके। शादी को 25 साल हो गए थे। 8 बच्चे उसके हैं। उन बच्चों में से भी 2 बच्चों की उसने एक बेटी की और बेटे की शादी की हुई है। खुद भी उम्र रसीदा है
اور اس کی جو ساس تھی وہ تقریباً 74-75 سالہ بزرگ تھی. اس نے اس وجہ سے آ کے مارا ہے کہ یہ میری بیٹی کو میرے ساتھ روانہ نہیں کر رہا ہے. پہلے روٹین میں 1-2 دفعہ ایسے ہوا ہے کہ وہ روٹ کے آئی ہے تو وہ بنا کے چلا جاتا تھا, وہ بھیج دیتے تھے. چونکہ اس وقوعے سے 2-4 دن پہلے اس نے اپنے بیٹے پہ تشدد کیا تھا اور اپنی بیوی کو بھی مارا تھا. اس رنج کی وجہ سے اس مائی نے کہا کہ جب تک میں زندہ ہوں اب میں بیٹی کو وہاں نہیں بھیجوں گی. ظاہر ہے کون سی ماں برداشت کرتی ہے. ہاں جی, اس وجہ سے اس نے یہ بدنیتی سے کلاڑی لے کے آیا اور بلا وجہ اور کے. خود ملزم کی عمر کتنی ہے؟ عمر اس کی بھی تقریباً 50+ ہے جی. 50+ ہے خود. جی جی. ٹھیک. ایسے میں جو وہ تشدد کرتا تھا, کیا پہلے کوئی اپلیکیشن یا FIR کروائی اس فیملی نے کہ ہماری بیٹی پر تشدد ہوتا ہے, یا کبھی ایسا کوئی ریکارڈ میں؟ نہیں, کبھی نہیں ایسا کیا. کبھی ایسا نہیں. یہی سوال میں نے بھی ادھر کیا تھا کہ جس دن اس نے 2-4 دن پہلے بیٹے پہ تشدد کیا ہے, بیوی پہ کیا ہے, اگر اس کی اپلیکیشن دے دیتے تو ممکن ہے یہ واقعہ نہ ہوتا. لیکن انہوں نے کہا کہ چونکہ ہمارا گھر کا معاملہ ہے, بیوی ہے وہ برداشت کر جاتی تھی کہ چلو کوئی بات نہیں, اگر میں نے قدم اٹھا لیا تو ہو سکتا ہے میرا گھر برباد ہو جائے. کیا وجہ تھی قاتل کے تشدد کرنے کی اپنی اہل خانہ کے اوپر؟ کیا وہ ویمنائزر تھا, ایڈکٹ تھا, کیا ریزن کیا تھی پیچھے؟ کوئی ریزن ایسی نہیں تھی. فور نو ریزن وہ تشدد؟ کوئی ریزن نہیں تھی اس کی. جیسے حالات سے تنگ ہو کے بھی بندہ کر سکتا ہے. کیا وہ کماتا نہیں تھا؟ نہیں. سورس آف انکم نہیں تھا؟ نہیں, کوئی اتنا خاص نہیں تھا. ٹھیک. آلہ قتل آپ نے برآمد کر لیا؟ جی وہ بھی کر لیا. اور کیا اس کے ساتھ معاون کوئی اور بھی ہے اس کیس؟ نہیں, ابھی تک کوئی نہیں کی جی. کیا کوئی بھڑکانے والا؟ نہیں, کوئی ابھی ایسی چیز سامنے نہیں آئی؟ نہیں, ابھی تک کوئی ایسی بات. ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ جو ہمارا ایک یہ دیسی کلچر ہے, اس میں جو ایک برادریزم ہے, شریک برادریزم, ان کا بڑا ایک رول ہوتا ہے. تو کیا آپ نے کوئی ایسی چیز انٹروگیٹ کی؟ نہیں, ادھر کوئی ایسی بات نہیں سامنے آئی. کوئی چیز سامنے نہیں؟ نہیں, کوئی ایسی بات سامنے نہیں ہے. ٹھیک ہے. FIR میں اس وقت نامزد ملزم آپ کے پاس؟ جی وہ نامزد ایک ہی ہے. وہ بھی ہم نے, چونکہ ہمارے ڈسٹرکٹ کی یہ روٹین ہے, جو ہمارے DPO صاحب ہیں عیسیٰ خان سکھیرا صاحب, وہ جب بھی دیکھتے ہیں کہ کوئی اطلاع انہیں موصول ہوتی ہے سنگین جرم کی, جیسے قتل ہے, قتل ڈکیٹی مرڈر ہے, یا کوئی ڈکیٹی ہو گئی ہے, تو وہ پیچھے چڑھ جاتے ہیں کہ فوری طور پہ یہ ٹریس ہونی چاہیے اور فیکٹ اینڈ فگر سامنے آنے جی, وہ سامنے آنے چاہیے. ٹھیک ہے. اور ہمارے جو SP صاحب انویسٹیگیشن ہے اور ہمارے DSP صاحب میلسی رانا ندیم اقبال صاحب, یہ چونکہ موقع پر موجود تھے, ادھر ہی فوری طور پہ ٹیمیں تشکیل دی گئی اور ودن کاروائی مکمل ہوگی. مطلوبہ کی حالت اب کیسی ہے جس کو تشدد پہلے کیا گیا, یعنی کہ جو قاتل کی بیوی ہے وہ اب کیا خطرے سے باہر ہے؟ جی وہ اسے معمولی سے, جو مقتولہ ہے اسے کہاں کہاں پر چوٹ آئی, اور کاز آف ڈیتھ کیا تھی مقتولہ کی؟ مقتولہ کے سر میں کلاڑی لگی ہوئی تھی. ہیڈ انجری جو تھی؟ جی ہیڈ انجری کی وجہ سے ہی موت واقع ہے. ویسا میں امید کرتی ہوں کہ آپ اس کیس کو مزید بھی انٹروگیٹ کریں گے, اور اس میں جو پہلو رہ گئے ہیں ان پہ بھی فوری طور پر جو ہے کام کیا جائے گا, تاکہ یہ قاتل جو ہے کہیں سے بھی بچ نہ پائے اور اس کو قرار واقعی سزا ملے انشاءاللہ. جی ناظرین, یہ ایک اور انسانیت سوز واقعہ, ہم ہر ہفتے ایسے واقعات سامنے لے کے آتے ہیں تاکہ لوگ اسے سبق سیکھ سکیں, لوگ اپنے رشتوں میں پیار اور محبت کا جو ایک فیکٹر ہے اس کو برقرار رکھ سکیں. معمولی رنجش, وقتی غصہ کہیں زہر قاتل نہ بن جائے. اور ایسا ہی ہوتا ہے, ہم دکھاتے ہیں کہ ہم وقتی جو ایک انا ہے وہ میں اپنے اندر ختم نہیں کرتے, لیکن پورے رشتے کو ختم کر دیتے ہیں, اور اس رشتے کے ساتھ یہ نہیں دیکھتے کہ کسی ایک کو ختم نہیں کر رہے, پورا خاندان بلی چڑھنے جا رہا ہے. اور یہ جو کیس تھا اس میں بھی کچھ ایسا ہی ہوا. میں ارباب اختیار اور اعلیٰ عدلیہ سے اپیل کروں گی کہ ایسے ملزمان جو اپنے ہی رشتوں کو پامال کر دیتے ہیں, ان کے خون کے پیاسے ہوتے ہیں, انہیں قرار واقعی سزا دی جائے تاکہ مثال رقم ہو سکے. اس کے ساتھ مجھے نیلا زکا کو اجازت دیجیے, پھر حاضر ہوں گے اللہ نے کے بعد.